बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गोल्ड के लिए बड़ा तहलका खेज़ जो है वो हफ्ता, अगला हफ्ता आ रहा है और उसमें काफ़ी सारी रिपोर्ट्स हैं। और गोल्ड को ऊपर या नीचे करने के लिए जो तमाम ये रिपोर्ट्स काम करेंगी, इनमें से ये ज़्यादातर मैं इम्पॉर्टेंट आपको शेयर करूँगा और उसके बाद हम बात करेंगे। पहले तो हम पिछले हफ्ते की कुछ बात कर लेते हैं ताकि अंदाज़ा हो जाए कि गोल्ड क्या करता रहा है। तो पिछले हफ्ते गोल्ड की जो ओपनिंग हुई थी वो 1955 पे हुई थी और इसका लो जो था वो 1945 लगा था और इसने रेजिस्टेंस अपनी जो है वो बरकरार रखी थी। और सोमवार को जो रेट था, जो मैंने सुबह आपको, मैं सुबह जो देता हूँ रेट, वो सारे दिन का तो नहीं होता, वो यकीनन मैं सुबह रेट बताता हूँ और फिर सारे दिन की रुदाद आपको बताता हूँ ताकि आप सारा दिन उससे फ़ायदा उठाते रहें। और सोमवार को 1954 डॉलर पर आउंस था और पाकिस्तान का जो रेट था वो 2,13,000 पर तोला था। मंगल को 18 जुलाई को 1958 डॉलर पर आउंस हो गया और पाकिस्तान में 2,15,840 रुपये पर तोला हो गया। बुध को 19 जुलाई 1974 डॉलर पर आउंस हो गया। ये मॉर्निंग की बात कर रहा होता हूँ मैं। और पाकिस्तान में जो रेट था वो 2,30,000 हो गया। देखिए, 2,15,000 से 2,30,000 मंगल से बुध में ये फ़र्क आया, यानी 15,000 जंप किया। और जुमेरात को प्रॉफिट टेकिंग हुई और 20 जुलाई जुमेरात 2,23,760 रुपये इसका रेट हो गया, यानी कि तकरीबन ये 6,000 रुपये नीचे गिरा। और उस दिन जो डॉलर में रेट था वो 1987 जो कि हाई लगा है इसका गोल्ड का डॉलर पर आउंस था। जुमे को 21 जुलाई 2,22,000 रुपये रेट आ गया, यानी तकरीबन 2,000 रुपये कम हो गया और मज़ीद प्रॉफिट टेकिंग हुई। और मैंने आपको बताया भी था कि मुहर्रमुल हराम में इसका रेट नीचे जाने का हम प्रिडिक्शन कर सकते हैं। तो उस दिन 1970 जो था वो डॉलर पर आउंस था और हफ्ते को जो क्लोजिंग यानी कि मिली हमें वो 1961 पर मिली। 1961 पर हमें क्लोजिंग मिली और तकरीबन लगभग रेट यही था। अब आने वाले हफ्ते की हम बात करते हैं तो उसमें पहले हम इम्पॉर्टेंट डेटाज की बात करते हैं कि वो क्या क्या आने वाले हैं। मंडे को जर्मन, ब्रिटेन एंड यूएसए का फ्लैश मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई और फ्लैश सर्विसेज पीएमआई नंबर आ रहा है। और ट्यूसडे को जर्मन बिजनेस क्लाइमेट, यूएसए का सीबी कंज्यूमर कॉन्फिडेंस, यूएसए का रिचमॉन्ड मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स। फिर वेडनेसडे को यूएसए का न्यू होम सेल्स, फेडरल फंड्स रेट, यूएसए एफओएमसी स्टेटमेंट और यूएसए की एफओएमसी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी मुतवक्को है, यानी होगी। थर्सडे को यूरोप में मॉनेटरी पॉलिसी अनाउंस होगी। यूएसए का एडवांस जीडीपी अनाउंस होगा। यूएसए जीडीपी प्राइस इंडेक्स अनाउंसमेंट होगी। यूएसए अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स होंगे। यूएसए कोर ड्यूरेबल गुड्स ऑर्डर्स होंगे और पेंडिंग होम सेल्स नंबर होगा। ठीक है। और फ्राइडे को कनाडा का जीडीपी नंबर होगा। यूएसए का कोर पीसीई प्राइस इंडेक्स होगा। यूएसए का कंज्यूमर सेंटिमेंट्स होगा। यूएसए का इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशंस होंगी। अब ये थे इम्पोर्टेंट डेटाज जो कि गोल्ड की डायरेक्शन को जो है वो करेंगे आगे कि वो किस तरफ को जाएगा। लेकिन पाकिस्तान में इसका जो गोल्ड का रेट है, देखिए गवर्नमेंट बड़ी अलर्ट हो गई है और गवर्नमेंट जो है वो इस चीज़ को ऑब्ज़र्व कर रही है कि डॉलर भी बड़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ चला गया है। चाहे ये फ्री फ्लोटिंग की जो पॉलिसी है, जो उसकी शर्त है आईएमएफ की, वो उसके तहत ये रोक नहीं सकते, लेकिन
یہ کچھ نہ کچھ ایسا ضرور کریں گے کہ کیونکہ الیکشن بہت قریب ہے اور عوام میں انہوں نے جانا ہے تو ایکسکیوز می، تو یہ کچھ نہ کچھ ایسا ضرور کریں گے کہ ڈالر کو بھی کنٹرول کریں اور گولڈ کو بھی کنٹرول کریں، کیونکہ یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو کہ عام آدمی کو جو ہے وہ بڑی تیزی سے ان کے جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو تبدیل کرتی ہیں۔ اگر سونا اور ڈالر مہنگا ہو رہا ہو تو عام آدمی 100% یہ سمجھتا ہے کہ ملک جو ہے وہ پستی کی طرف جا رہا ہے، اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ ملک پستی کی طرف جا تو رہا ہے۔ اب ان کے لیے تو یہ روکنا ضروری ہے اور یہ کرنا ضروری ہے کہ وہ یہ کسی طریقے سے کنٹرول ہو، لہٰذا وہ گولڈ کو کنٹرول ضرور کریں گے۔ اور پھر محرم بھی ہے، میں نے آپ کو بتایا ہے کہ محرم میں ابھی 10 محرم تک جو ہے وہ سیل پرچیز بہت کم ہوگی، لہٰذا سونے کا جو ریٹ ہے وہ اب ایک 2,000 اور نیچے آ کر، یعنی کہ محرم کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں، انٹرنیشنلی نہیں بات کر رہا، اور گورنمنٹ کی کوئی پالیسی اگر اس پر افیکٹ نہ بھی کرے تب بھی صرف محرم اگر فیکٹر ہوں تو یہ اسی پر کھڑا رہے گا۔ اب اور اگر گورنمنٹ نے ادھر انٹروین کیا تو پھر آپ اس سے بھی نیچے دیکھ سکتے ہیں، لیکن اگر انٹرنیشنل مارکیٹ تو چلتی رہے گی، ان کو محرم ان کا نہیں ہے، وہ تو چلاتے رہیں گے، اور اس میں ریٹ اگر بڑھ گیا ڈالر جو ان ڈالرز آؤنس کا ریٹ بڑھ گیا تو وہ یقیناً ہمارے تولے پر بھی اثر پڑے گا اور ہمارے سونے پر بھی اثر پڑے گا، اس کی پرائس پر بھی اثر پڑے گا۔ اب ہم آتے ہیں کہ ہمارا جو نیکسٹ ویک ہے اس میں ہمیں ٹریڈنگ کیسے کرنی چاہیے۔ تو ٹریڈنگ کے لیے میں یقیناً انٹرا ڈے پر ضرور بناؤں گا، لیکن ہمارا جو اس کا جو ریزسٹنس ہے، جو ہماری اس کی ریزسٹنس ہے وہ 2010 ہے، یعنی 2010 ڈالر پر آؤنس پر جب ریٹ آئے گا تو ریزسٹنس ملے گی، اور 1910 پر اس کی سپورٹ ہے۔ اس کے درمیان ہی مارکیٹ کا چلنے کا امکان ہے، یہ 1800 میں نہیں جائے گی لیکن 2000 میں جانے کا امکان اس کا ہو سکتا ہے اگر کوئی گولڈ کے لیے پازیٹیو خبر آ جاتی ہے۔ اب کس طرح کرنا ہے وہ کل سے انشاءاللہ ہم انٹرا ڈے پر جس طرح ڈیلی بناتے ہیں وہ آپ کو بنائیں گے، لیکن نیکسٹ ویک میں کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ رپورٹس بھی ہیں اس کے اندر، تو آپ نے بہت احتیاط سے کام کرنا ہے۔ کچھ رپورٹس کے آنے سے پہلے ہی اس کا افیکٹ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، اور جب وہ افیکٹ شروع ہو جاتا ہے تو پھر وہ پہلے سے ہی ابھی رپورٹ آئی نہیں ہوتی، پہلے ہی مارکیٹ جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ والیٹیلیٹی پیدا ہو جاتی ہے، اور اس والیٹیلیٹی میں کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ کدھر پہنچ جائے۔ پازیٹیو کی طرف ہوگی تو بہت تیزی سے اوپر چلی جائے گی، اور اگر نیگیٹو کی طرف ہوگی تو بہت تیزی سے نیچے چلی جائے گی۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔